प्रोफेसर डॉक्टर इखलाक गिलानी। पाकिस्तान में अफसानचा निगारी एक बड़ा नाम, असातिज़ा में शुमार किए जाते हैं। इसलिए आज मैं इब्तिदाइया में भी उनकी ही तहरीर को बतौर इब्तिदाइया इस्तेमाल कर रहा हूँ। वो लिखते हैं, मुख्तसर कहानियों को हमारे यहाँ भी कई नाम दिए गए, मिसलन मुख्तसर तरीन कहानी, मुख्तसर कहानी, नन्ही मुन्नी कहानी, मिनी कहानी, चौकोर कहानी, पोप कहानी, नसर पारे, आतिश पारे, तंज पारे, 100 लफ्ज़ों की कहानी, हिंदी में लघु कथा, गुरमुखी में निक्की कहानी। मगर अजीम अफसानचा निगार जोगिंदर पाल का अता करदा खूबसूरत और हर दिल अजीज़ नाम अफसानचा कबूलियत आम हासिल कर चुका है। और अब चंद अच्छे अफसानचा निगारों के अफसानचे सुनते हैं। आइए आरिफ मजीद आरिफ का अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है हलफ। हुर्मत रसूल पर जान भी कुर्बान है। इस नारे के साथ ही तमाम ताजिर तंजीमों की मुश्तरका रैली इख्तिताम को पहुंची। इसके बाद ताजिर रहनुमाओं के इजलास में तय पाया कि क्योंकि रमज़ान के इब्तिदाई दिनों में गुस्ताखाना खाकों पर एहतजाज की वजह से कारोबार मुकम्मल बंद रहा और आज हमने खुद इसके हक़ में रैली निकाली है। वो तमाम ताजिर जो कपड़ों, जूतों और ईद की ख़रीदारी का सामान फ़रोख्त करते हैं, उन्होंने हल्फ़ उठाया कि हर जहेज़ की कीमत में 20% इजाफ़ा कर देंगे और किसी सूरत उससे कम फ़रोख्त नहीं की जाएगी, ताकि कारोबार की बंधन से बोलने वाला नुकसान पूरा किया जा सके। ताजिर इस फैसले पर मुतमईन थे। आखिर उनके बच्चों का भी तो हक़ है कि ईद शायान व शौकत से मनाए। इस इजलास की प्रेस रिलीज़ जब सहाफ़ियों तक पहुँची तो इसमें ये भी तहरीर था कि इस्लाम के लिए तन मन धन सब कुर्बान है। अफसानचे की आबियारी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अफराद तक अफसानचे को पहुँचाने के लिए दुनियाई अफसानचा का हल्का वसी करें। अपने अहबाब से गुजारिश करें कि वो चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। आज ये सुनते हैं ज़ेब सिंधी का मिनी कहानी। उन्वान है बासी ज़िंदगी। इसे तर्जुमा किया है आकाश मुगल ने। सरकारी शफाखाने के डॉक्टर ने नुस्खा लिखा और नौजवान मरीज के हाथ में थमाते हुए कहा,
یہ دوائیں باہر کے اسٹور سے ملیں گی۔ مفلس نوجوان ادویات کی لمبی فہرست دیکھ کر بولا، میرے پاس ان میں سے ایک گولی خریدنے کی بھی پیسے نہیں، مجھے حکومت کی طرف سے ملنے والی دوائیں دے دو، میں بہت غریب اور بے روزگار ہوں۔ ڈاکٹر نے نوجوان کو استحاضیہ نظروں سے دیکھ کر مسکراتے ہوئے جواب دیا، اسپتال کے کاؤنٹر سے بنوائی گئی پرچی پر تو تمہارا نام امیر لکھا ہوا ہے۔ نوجوان نے ٹھنڈی آہ بھر کر کہا، میں غریب ابن غریب ہوں، جانے کیوں میرے غریب باپ نے میرا نام امیر رکھ دیا تھا۔ ڈاکٹر مسکرا کر بولا، غریب کے بچے میں کچھ نہیں کر سکتا، سرکاری ادویات ختم ہو چکی ہیں۔ نوجوان سر جھکائے چپ چاپ ڈاکٹر کے کمرے سے نکل آیا۔ امیر نام کے غریب نوجوان نے اسپتال سے باہر نکل کر سامنے موجود میڈیکل اسٹور کی طرف دیکھا، ایک آہ سرد بھری ڈاکٹر کا لکھا نسخہ جیب میں ڈالا اور آگے بڑھ گیا۔ وہ سرکاری اسپتال سے ذرا فاصلے پر پہنچا تو سڑک کنارے کوڑے کے ڈھیر پر اسے سرکاری اسپتال کے عملے کی طرف سے پھینکی گئی ادویات نظر آئیں۔ اس نے اپنی جیب سے ادویات کی پرچی نکال کر پڑھی اور کوڑے کے ڈھیر پر پھینکی ہوئی ادویات میں سے ڈاکٹر کی تجویز کردہ ادویات تلاش کر لی۔ ابھی وہ کچرے کے ڈھیر پر ہی بیٹھا تھا کہ قریب سے گزرنے والا راہگیر اس کی طرف دیکھ کر بولا، کوڑے کے ڈھیر پر پھینکی ہوئی دوائیں ایکسپائرڈ اور زہر آلود ہوتی ہیں۔ امیر نامی غریب نوجوان نے گہری سانس لے کر جواب دیا، ہمارے ملک میں غریب کی زندگی بھی تو زہر آلود ہی ہوتی ہے۔ جس دیش کے باسی گٹر لائن کے ملے ہوئے زہر آلود پانی سے اپنی پیاس بجھائیں، زندگی بچانے والی ادویات کی بجائے جاری زیاد المیعاد اور زہر آلود ادویات پھینکنے پر مجبور ہوں تو پھر یوں ہی سہی، ہمیشہ باسی روٹی ہی کھانے کو ملی ہے اور دوائیں باسی ہی سہی۔ امیر نامی غریب نوجوان نے گہری سانس لے کر جواب دیا اور زائد المیعاد ادویات اپنی جیب میں ٹھونس دیں۔